अस्सलामुअलैकुम माय सोशल मीडिया फैमिली। उम्मीद करती हूँ कि आप सब लोग हमेशा की तरह खुशबाश होंगे और हिफ्ज़ अमान के साथ होंगे। जैसा कि आप लोगों ने थंबनेल पे रीड कर लिया होगा, जी हाँ, आपने बिल्कुल ठीक रीड किया है। इस वक्त पाकिस्तान और चाइना जो दोनों क्लेम करते थे कि हम दोनों भाई भाई हैं, इनके बीच में काफ़ी ज़्यादा तनाव की सिचुएशन है। इस वक्त सिचुएशन ये है कि जो चाइना की हुकूमत है वो और चाइना का जो सरकारी अखबार है वो बहुत ज़्यादा सख्त बयानात दे रहे हैं और दोनों मुल्कों के बीच में इस वक्त शदीद तनाव की सिचुएशन चल रही है। हमारे जो वज़ीर ख़ारजा हैं यानी कि शाह महमूद कुरैशी, वो बिल्कुल तैयार बैठे हैं क्योंकि वज़ीर आज़म इमरान खान की तरफ से उनको हिदायतनामा जारी कर दिया गया है कि वो चाइना पहुँचे और फौरी तौर पर जो गलत फहमियाँ हैं उनको ठीक किया जाए। और इसकी वजह क्या बनी है? इस वक्त चाइना के जो आला सतह का इजलास है वो हो रहा है इस्लामाबाद के अंदर और उनकी आला सतही कमेटी जो है वो पहुंच चुकी है जनाब जी, कहाँ पर? इस्लामाबाद के अंदर। उनकी जो कमेटियां हैं वो यहाँ पर क्या कर रही हैं? पूरा इस्लामाबाद, आपको अगर आप जाएं तो ऐसा लगेगा जैसे पूरा इस्लामाबाद इस्लामाबाद नहीं बल्कि चाइनास्तान बन गया है। क्यों बन गया है? क्यों इतना दोनों मुल्कों के बीच में ये सारा मसला हुआ है, ये मैं आपको बताने जा रही हूँ क्योंकि इस वक्त ये बहुत ज़रूरी है हर पाकिस्तानी के लिए जानना। तो मैं आपको बताती चलूँ कि कोहिस्तान पाकिस्तान का जो एक ख़ास इलाका है वहाँ पर दासू डैम बन रहा है और मैं तो अक्सर वहाँ पे जाती रहती हूँ। वहाँ पर उन्होंने बड़ी बड़ी पहाड़ियों के ऊपर जो है ना चाइनीज़ की रेजिडेंस भी रखी हुई है और वहाँ पर डैम की भी तैयारी हो रही है। आपको पता है कि पाक चाइना बॉर्डर के थ्रू वहाँ से गाड़ियाँ आती जाती रहती हैं और जो प्रोजेक्ट्स हैं वो उसको कंप्लीट किया जा रहा है। आपको ये भी पता है कि पाकिस्तान और चाइना के दरमियान जो सी पैक का मुआहदा है उसके अकॉर्डिंगली वहाँ पर काम हो रहा है। इस सिलसिले में चाइना की एक कंपनी है जिसका नाम है गेजुबा ग्रुप्स। गेजुबा ग्रुप्स की जो कंपनी है, इनके इंजीनियर्स पाकिस्तान के अंदर काम कर रहे थे दासू डैम के ऊपर। तो हुआ ये कि मामूल के मुताबिक ये लोग अपना जो काम है उसको करने के लिए सुबह सुबह, आपको पता है कि वहाँ पहाड़ों में शाम बड़ी जल्दी हो जाती है, तो ये लोग 6 बजे 5 बजे उठ जाते हैं। 14 जुलाई की सुबह को होता क्या है कि एज़ यूजुअल अपने काम को पूरा करने के लिए सुबह सुबह चाइनीज़ इंजीनियर्स गाड़ी के अंदर सवार होते हैं क्योंकि उन्हें वहाँ साइट पे पहुँचना था और साथ में थे 2 पाकिस्तानी मज़दूर भी। तो ये टोटल मिला के कितने हो गए? 11 लोग। तो ये 11 लोग जो हैं जब ये जैसे ही गाड़ी में सवार हुए तकरीबन 500 मीटर के फासले पे अभी ये पहुंचे होंगे कि वो जो बस है उसमें एक ज़ोरदार धमाका हुआ और बस जो है, वहाँ के जो ऐनी शाहिदीन है जिन्होंने बीबीसी को इंटरव्यू दिया है उसमें उन्होंने ये बताया है कि बस जो है वो कई मीटर आप समझ लें कि हवा में उछली और उसके बाद वो सीधी आकर नीचे दरिया के अंदर गिरी और जो बस है उसके परखच्चे उड़ गए। जो चाइनीज़ वर्कर्स थे उन सब के परखच्चे उड़ गए, उनको इवन के पहचानना भी मुश्किल था और जो इर्द गिर्द के लोग खड़े थे, किसी का बाजू ज़ख्मी था, किसी का कोई बुरा हाल था, किसी का कोई बुरा हाल था। ऐसी सूरत हाल में जो चाइना की गवर्नमेंट थी वो पाकिस्तानी गवर्नमेंट से इस चीज़ की उम्मीद कर रही थी कि ये लोग अच्छे तरीके से इसकी इन्वेस्टिगेशन करने के बाद जो शरपसंद अनासर हैं उनको कैफरे किरदार तक पहुंचाएंगे। लेकिन पाकिस्तान ने जो अपनी रिपोर्ट पेश की इब्तदाई, उसमें उन्होंने कहा कि ये किसी किस्म के कोई शरपसंद अनासर नहीं थे, बल्कि पाकिस्तान ने जो अपनी रिपोर्ट पेश की उसमें उन्होंने ये कहा कि बस के अंदर वो जो गैस लीकेज है उसकी वजह से धमाका हुआ और उसकी वजह से जो है ना वो लोग अपनी तबई मौत मरे। लेकिन जो इंटरनेशनल मीडिया था उन्होंने इसको इस तरह से रिपोर्ट किया कि आप लोगों को पता है कि अभी हाल ही में जो अफ़गानिस्तान है वहाँ से अमेरिकी फ़ौजों का इनखला हो चुका है, वो लोग जा चुके हैं, भारत को अपनी जगह गुस्सा चढ़ा हुआ है। तो जो बाहर जो बैरूनी ममालिक थे उनका जो मीडिया था उन्होंने इसे इस तरह से रिपोर्ट किया कि ये एक मुनज़्ज़म साजिश थी और मुनज़्ज़म साजिश के तहत ही चाइनीज़ वर्कर्स को, इंजीनियर्स को मारा गया है। अब जो चाइना की गवर्नमेंट है वो बहुत ज़्यादा गुस्से में थी क्योंकि उनको पाकिस्तान का ये जो इब्तदाई बयान था ये बिल्कुल पसंद नहीं आया, जिसमें उन्होंने कहा कि ये किसी किस्म की कोई साजिश नहीं थी बल्कि ये तो सिर्फ एक जो एक तबई मौत है उसके तहत, गैस लीकेज के तहत ये लोग मरे हैं। उसके बाद जो चाइना का अखबार है ग्लोबल टाइम्स, जो उनका सरकारी अखबार है, आपको पता है कि सरकारी अखबार में तब तक कोई बयान नहीं आता जब तक कि उनकी गवर्नमेंट उस पर राज़ी नहीं होती या उनसे इजाज़त नहीं ली जाती। अच्छा जी, अब इस सिलसिले में हुआ क्या कि जो उनका चाइना का सरकारी मीडिया है उनके जो एडिटर इन चीफ हैं हो जिन, उन्होंने भी वार्निंग दी पाकिस्तान को। उसके बाद जो ग्लोबल टाइम्स यानी कि उनका सरकारी अखबार है उसके जो चीफ एडिटर हैं वो ट्विटर के ऊपर आ गए और उन्होंने वहाँ पर आकर बहुत ही बरहमी का इजहार किया। सबसे पहले तो उन लोगों ने रद्द अमल के तौर पे क्या किया कि उस कंपनी ने दासू डैम के ऊपर काम करना बंद कर दिया। उसके बाद उन्होंने जो उनके बाकी रिमेनिंग लोग रह गए थे उनको वापस चाइना मूव कर दिया
اور انہوں نے سائٹ پہ کام کرنے سے بھی انکار کر دیا اور پاکستانی گورنمنٹ سے کہا، پہلے تو انہوں نے استدعا کی کہ آپ لوگ جو شرط پسند عناصر ہیں ان کے خلاف کارروائی کریں، ورنہ ہم لوگ اپنے میزائل چلائیں گے اگر آپ لوگ اس قابل نہیں ہیں۔ دیکھیں یہ بڑا سخت بیان ہے چائنا کی طرف سے، کیونکہ ہماری آرمی یہاں موجود ہے، ہمارے سیکیورٹی ادارے یہاں پہ موجود ہیں، ہماری گورنمنٹ یہاں پہ موجود ہے۔ اس کے باوجود چائنا کیا کہہ رہا ہے؟ چائنا یہ کہہ رہا ہے کہ ہم اپنے میزائل چلائیں گے اگر آپ لوگوں کے پاس یہ اہلیت نہیں ہے کہ آپ ہمارے لوگوں کو انصاف دلا سکیں۔ اور انہوں نے اسی سلسلے میں اسی رد عمل کے طور پہ اپنی ایک اعلیٰ سطحی اجلاس بھی منعقد کیا ہے اسلام آباد کے اندر، اور انہوں نے اپنی جو اسپیشل فورسز ہیں ان کو بھیج بھی دیا ہے اسلام آباد میں۔ اور یہی وجہ ہے کہ اس وقت اسلام آباد کے اندر چائنیز آپ کو نظر آئیں گے۔ اس سلسلے میں جو پاکستانی گورنمنٹ کا پہلے موقف تھا جس میں انہوں نے کہا کہ وہ طبعی موت مرے ہیں اور یہ صرف گیس لیکیج کی وجہ سے ہوا ہے، فوری طور پہ جناب عالی پاکستانی گورنمنٹ نے اپنا بیان بدلا، اور اسی وقت جو فواد چودھری ہیں وہ سامنے آئے اور انہوں نے آ کر ایک بیان دیا، انہوں نے کہا کہ ہاں شرپسندی کے عناصر کو ہم خارج امکان نہیں کہہ سکتے، اور ہاں یہاں پہ شرپسندی ہوئی ہے۔ یعنی ایک دم جو ہے نا وہ 180 یا 380 جو کہتے ہیں اس ڈگری پہ انہوں نے چینج مارا، یعنی کہ پورا یو ٹرن مارا۔ اس کے بعد جناب عالی جو ہمارے شاہ محمود قریشی ہیں ان کو اب ہدایات جاری کی گئی ہیں کہ آپ فوری طور پہ چائنا پہنچیں اور ان لوگوں کی ان کا جو غصہ ہے اس کو ٹھنڈا کریں اور ان کو جو ہے نا اس چیز سے منع کریں۔ دوسری طرف جو پاکستانی گورنمنٹ کا یہ بھی تو نقصان ہوا ہے کہ ایک تو سائٹ پہ کام ہونا بند ہو گیا، دوسری طرف جو پاکستانی ملازمین ان کے انڈر کام کر رہے تھے گزوبا گروپ کے انڈر، یعنی چائنیز کمپنی جو وہاں پر تھی، تو انہوں نے جتنے بھی پاکستانی ملازمین تھے سب کو نوکریوں سے فارغ کر دیا ہے۔ لیکن ساتھ ہی ساتھ انہوں نے یہ یقین دہانی کرائی ہے کہ ہم لوگ ان کو گریجوٹی اور سیلری دیتے رہیں گے، مگر کام ہم اس وقت تک نہیں کریں گے جب تک کہ پراپر طریقے سے ان لوگوں کو نہیں سزا ملتی جنہوں نے یہ کام کیا ہے۔ اس وقت پاکستان کے جو سفارتی ذرائع ہیں انہوں نے اس چیز کو کنفرم کر دیا ہے کہ اعلیٰ سطحی کمیٹی جو ہے وہ اسلام آباد کے اندر پہنچ چکی ہے، جیسے کہ میں نے آپ کو رپورٹ کر دیا ہے۔ لیکن اب پاکستانی گورنمنٹ جو ہے وہ ایک قدم پیچھے ہوتے ہوئے بہت زیادہ پریشان بھی ہیں، اور ساتھ ہی ساتھ وہ چائنا کو منانے کے لیے بڑی کوششیں کر رہے ہیں۔ وزیر اعظم اور جو ہمارے شاہ محمود قریشی ہیں ان کے حوالے سے میں نے آپ کو رپورٹ کر دیا، شیخ رشید نے وہاں پر فون کیا ہے، آدھا گھنٹہ ان کی بات ہوئی ہے، ان کو بڑی یقین دہانی کرائی گئی ہے، لیکن چائنا کا غصہ بالکل بھی ٹھنڈا نہیں ہو رہا۔ اور اس حوالے سے اب پاکستان بیک فٹ پہ آتے ہوئے کیا بیانات دے رہا ہے کہ جی چائنا تو ہمارا آہنی بھائی ہے، ہم چائنا کے بھائی ہیں، چائنا ہمارا بھائی ہے۔ لیکن چائنا اس وقت ایک سٹینڈ لے چکا ہے، اور آپ کو پتہ ہے کہ اس سے پہلے بھی لداخ میں چائنا نے کیا حال کیا تھا انڈیا کا، کہ اس وقت انڈین میڈیا پہلے تو یہ جھوٹ رپورٹ کرتا رہا کہ ہم نے چائنی چھوٹے چھوٹے ہیں ہمارے سامنے ان کو اڑا ڈالا، ہم نے ان کو مار ڈالا، ہم نے ان کا یہ کر ڈالا، لیکن بعد میں کس طرح سے ان کا میڈیا روتا رہا وہ آپ لوگوں نے دیکھا۔ تو چائنا جب کسی چیز پہ سٹینڈ لے لیتا ہے تو وہ پھر پیچھے نہیں ہٹتا، یہ آپ سب لوگ جانتے ہیں۔ اور اس وقت چائنا نے یہ کہا ہے کہ ہم پاکستان کے اندر گھس کے ان لوگوں کو ماریں گے اگر پاکستان اس قابل نہیں ہے۔ یہ پاکستان کی ایک بہت بڑی بے عزتی بھی ہے، اور یہ ان لوگوں کو شے دینے کے مترادف ہے جو لوگ یہ کہا کرتے تھے کہ ایک وقت آئے گا کہ چائنا کا پاکستان پہ اتنا روب چلے گا کہ وہ خود پاکستان کے اندر آ کے کارروائیاں کیا کریں گے۔ اور اس حوالے سے پورے عالمی میڈیا کی نظریں اس وقت چائنا اور پاکستان پہ ہیں۔ اس حوالے سے جیسے جیسے اس میں فردر ڈیولپمنٹ ہوگی اور شاہ محمود قریشی جیسے ہی ہو کر وہاں سے آتے ہیں یا وہاں پر جو بھی رپورٹس آئیں گی وہ میں آپ لوگوں کو بتاتی رہوں گی۔ خدا خیر کرے، دعا کریں، پاکستان زندہ باد، پائندہ آباد ہی کہہ سکتے ہیں، لیکن سیکیورٹی اور ان سب چیزوں کی اس طرح کی حالتیں دیکھ کر یقین کریں بہت دکھ ہوتا ہے۔ آپ لوگوں کا اس بارے میں کیا خیال ہے؟ آئیے کامنٹ سیکشن میں شیئر کیجیے۔ مزید خبریں، ولاگز، انٹرویوز اور سیاسی تجزیے جاننے کے لیے میرے ساتھ کنیکٹڈ رہنا ہرگز مت بھولیے گا۔ چینل کو سبسکرائب کر لیجیے گا، اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔